हाँ जी, ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਮੇਥੀ ਵਾਲਾ ਪਰਾਠਾ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਬੰਦ ਗੋਭੀ, ਇਹ ਮੇਥੀ, ਇਹ ਕੈਚਅਪ ਤੇ ਇਹ ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਖਾਣਾ ਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਇਹ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਪਰਾਠਾ ਹੈ, ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਅੱਛਾ ਪਰਾਠਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਹਾਂ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪਸੰਦ ਹੈ। ਇਹ ਦੇਸੀ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਬਣ ਗਈ ਨਾ, ਮੇਥੀ, ਬੰਦ ਗੋਭੀ ਤੇ ਪਰਾਠਾ ਮੇਥੀ वाला। ਇਹ ਦੇਸੀ चीज़ बन गई ना। वाह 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 वाह। ये देखें जी, ये खाने के बाद ये केक है जो आज हमारे एक दोस्त हैं जाहिद साहब, वो जर्मनी से लाए हैं। बड़ा वीआईपी केक है, आप देख रहे हैं। ये पूरा है, अभी इसको किसी ने नहीं काटा। तो मैं जनाब आज ये केक जो है ना, जिन जिन लोगों की बर्थडे है उनके नाम ये करता हूँ, जिन बच्चों की बर्थडे है उनके नाम करता हूँ, जिन बड़ों की है, औरतों की, मर्दों की। तो ये केक जनाब हम ये काटने लगे उनके नाम का। और वो नाम मुझे लिख के बेशक भेज दें, वो मैं घूमती चाय में उनका नाम भी जिक्र करूँगा। ये केक उनके नाम का मैं काट रहा हूँ। ये हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू। लो जी, आहा हा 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 हा। ये देखें जी, ये कमाल देखें। ये कट गया कट गया कट गया कट गया कट गया। ये ये कट गया है जी, और ये बहुत मज़े का लग रहा है मुझे। और ये जी, सॉरी मैंने मोबाइल ज़रा नीचे रख दिया था। ये कट गया है। तो हैप्पी बर्थडे जी, जिस जिसका भी है उसको हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे। हाँ जी, घूमती चाय न्याजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए, नवाज शरीफ को वापस लाए। माहौल बन रहा है इंशाल्लाह नवाज शरीफ का माहौल बन रहा है। कड्डो अपनी अपनी चावां ते ज़रा गपशप लाइए तुहाडे नाल, हैं कड्डो जी चावां कड्डो जी। सर चीज़ें देख ली हैं, खाने पीने की, केक और हर चीज़ देख ली है। हाँ जी सर जी, देखें इनकी दीदा दलेरी देखें। DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसके मुकाबले पे इन्होंने की है। DGISPR ने भी आज ताने मैंने मारे हैं कि जनाब ये जो 9 मई हुआ है इसके पीछे बड़ी हिस्ट्री है। इमरान को लाडला रखा गया है, इमरान खान को धरने में सहूलतें दी गई हैं, कमर जवेद बाजवा का, फैज़ हमीद का, अपने इदारे के हवाले से भी उन्होंने कहा ये सारी चीज़ें हुई हैं तो आखिर 9 मई हुआ है। ये उन्होंने कहा है। और उन्होंने कहा जी हाँ, अगर जुडिशल कमीशन बनाना है तो फिर 2014 से बनाएं कि ये धरना क्यों दिया गया, ये नवाज शरीफ साहब को क्यों फारिग किया गया, ये सारी चीज़ें आए ना उसमें। और ये कह रहे हैं हाँ जी हाँ, करें सारा, दिखाएं फुटेज, हम ये है वो है। पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है मुकाबले पे। और ये मना रहे हैं इजहार हमदर्दी फौज के साथ, और वो कह रहे हैं जी असी एहतजाज करेंगे। तो ये जनाब सारी सूरत हाल है। वो अभी भी मुकाबले पे है। वो क्या कोई मान रहे? DGISPR ने जो कहा है कि माफ़ी मांग लो, वैसे उन्होंने मेरे हिसाब से ये गलत बात की है। कोई माफ़ी नहीं, इसका मतलब जो मर्जी जिसको कत्ल कर दे बाद में माफ़ी मांग ले, चोरी डकैती कर ले बाद में माफ़ी मांग ले ना, ये नहीं होता। उसको उसके किए की सज़ा मिलती है, मिलनी चाहिए ना। तो ये बात उन्होंने गलत की है DGISPR ने कि जनाब वो माफ़ी मांग लें और फिर देखें, और ये वो ऐसी बातें नहीं है, ऐसी बातें नहीं है। इसके ऊपर मज़ीद आगे बढ़ना पड़ेगा। अभी ये ख्वाजा आसिफ साहब का भी इंटरव्यू लगा हुआ था। वो शाहजेब खानज़ादा कह रहा था जी हमने PTI के सारे कारकुनों को कहा है कि आए अपना मौक़िफ़ दें, कोई नहीं आया। तो आखिर ख्वाजा आसिफ साहब आए, उन्होंने भी यही बातें की हैं कि जनाब लाडले को जो सहूलतें दी गई थी, और अब ये कह रहे हैं जी फलाना फलाना। देखें
میں آپ کو یہ بات صحیح بتاؤں، اگر تو یہ عمران خان کو پکڑنا چاہے نا 9 مئی میں، ان کے پاس 101 ثبوت ہے، عدالت کے پاس بھی ہے اور چیف آف آرمی سٹاف کے پاس بھی ہے، لیکن کوئی نہ پکڑنا چاہے تو پھر تو کہتے ہیں جی من حرامی تے حجتاں ڈھیر، پھر کوئی فائدہ نہیں ہے، پھر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ چلے جی، اس کے اوپر میں نے 2-3 ویڈیو بنائی ہیں، بہت زیادہ بنائی ہیں اور بھی بنتی رہیں گی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے جی کہ میں مولانا نواز شریف صاحب میرے بڑے بھائی ہیں، میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں، صرف فرق یہ ہے کہ میں ان کو کہتا ہوں آپ میری طرف آئیں اور وہ کہتے ہیں کہ آپ میری طرف آئیں۔ انہوں نے بڑے لائٹ موڈ میں باتیں کی ہیں۔ بہرحال مولانا کی حد تک ہم انشاءاللہ سارے پر امید ہیں کہ مولانا صاحب آخر عمرانڈوز کے ہتھے نہیں چڑھیں گے، اور آج انہوں نے وضاحت بھی کر دی ہے کہ 9 مئی کو جو میں پشاور میں کر رہا ہوں جلسہ، اس کا تحریک انصاف کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ 9 مئی کے حوالے سے، یعنی 9 مئی کے حق میں یا یہ اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، یہ میرا اپنا وہ ہے، یہ انہوں نے وضاحت کر دی ہے۔ پہلے پی ٹی آئی والے تھوڑے سے خوش ہو رہے تھے کہ شاید ساڑھے حق مولانا صاحب 2-4 گفتگو تقریریں کر دیں گے، انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، اے میرا اپنا ہے، اے میرا اپنا ہے، ٹھیک ہے نا جی، یہ صورتحال ہے۔ تو باقی جناب علی ابھی حالات ایسے آرام آرام سے گزرتے جائیں گے نا، آپ دیکھ لینا آہستہ آہستہ مطالبہ بڑھتا جائے گا کہ جناب نواز شریف اگے آوے، نواز شریف اگے آوے، مسئلہ دا حل نواز شریف ہے، سارے مسائل کا حل پاکستان میں نواز شریف ہے۔ اور شہباز شریف صاحب بڑے خوش ہو رہے ہیں کہ جناب سعودی وفد بڑا خوش گیا ہے، بڑا کیا خوش گیا ہے، وہ سارا پاکستان خرید رہے ہیں اور ہم بیچ رہے ہیں، اس میں خوشی کی کون سی بات ہے؟ اس میں کون سی خوشی کی بات ہے جی؟ ساری چیزیں تو ہم ان کو سیل کر رہے ہیں اور وہ دھڑا دھڑا آ رہے ہیں، محمد بن سلمان بھی آ رہے ہیں، وہ تو ادھر پورا اپنا وہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ ہاں ہمیں عوام اس وقت چپ ہے، اگر یہ چیزیں امریکہ خرید رہا ہوتا یا روس خرید رہا ہوتا تو پھر عوام بولتی کہ جی پاکستان نو بیچ رہے ہیں یہ وہ۔ اب چونکہ ایک مسلم برادر ملک آ رہا ہے ساری چیزیں خریدنے کے لیے، تو اب جناب ہم سارے مطمئن ہیں کہ جناب سارا کچھ ٹھیک ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جناب ساری صورتحال ہے، باقی آپ ہم سے رابطے میں رہیں انشاءاللہ تعالی، ہو سکتا ہے اگلی ویڈیو ایک بنے تو دیکھتے ہیں کہ کل کیا ہوتا ہے اور پرسوں کیا ہوتا ہے۔ پرسوں کے لیے جناب میرے ذہن میں بھی آپ تجاویز دیں کہ ہم فوج کے ساتھ کیسے اظہار یکجہتی کریں 9 مئی کے حوالے سے، ہو سکتا ہے کوئی اچھی تجاویز آپ دے دیں تو پھر اس کے اوپر میں بات کروں گا انشاءاللہ۔